क़िससुल अंबिया हजरत आदम अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाजरीन, गुज़श्ता क़िस्त में हमने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जमीन पर आमद के बाद के हालात, उनकी इब्तदाई खुराक और लिबास, नीज उनके दीगर मामूलात, औलाद की पैदाइश, तामीर काबा, तर्ज इबादत और दुनिया पर बसेरा करने और इसमें रस बच जाने जैसे मामलात से आपको आगाह किया था। आज की इस वीडियो में बाकी के वाकयात से आपको आगाह करेंगे। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये छठी किस्त। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सुल्बी औलाद से काबिल और हाबिल का वाकया मशहूर है। काबिल बड़ा था, हाबिल छोटा। काबिल खेती बाड़ी करता था और हाबिल बकरियां चराता था। काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था, जो बहुत ज्यादा हसीनो जमील थी, और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की लियोवा खूबसूरती में कुछ कम थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के कानून के मुताबिक काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह हाबिल से और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह काबिल से होना था, लेकिन काबिल ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। उसने कहा कि मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह ही मेरे साथ होगा। जब काबिल ने जिद और हठधर्मी शुरू की तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम दोनों अल्लाह की राह में कोई ना कोई चीज पेश करो। जो सच्चा होगा उसकी न्याज़ो सदका कबूल हो जाएगा, और जो झूठा होगा उसकी तरफ से पेश किया गया सदका कबूल नहीं होगा। उस वक्त कबूलियत की ये अलामत थी कि जिसका सदका कबूल हो जाता उसे कुदरती तौर पर आने वाली आग खा जाती, और जो कबूल नहीं होता था उसे आग नहीं खाती थी। काबिल ने एक अंबार गंदुम और हाबिल ने एक बकरी या एक दुम्बा रब ताला की राह में पेश किया। दोनों ने ये कहकर न्याज पेश की कि ए अल्लाह, जो अकलीमा का ज्यादा हकदार है उसकी कुर्बानी कबूल फरमा। आग ने हाबिल के सदक़े को खाकर कबूलियत बख्श दी और काबिल के सदक़े को आग ने ना खाकर रद्द कर दिया। काबिल के दिल में हसद, बुग़्ज़ व अनाद भड़क उठा। उसने हाबिल को कत्ल करने की धमकी दे दी। अल्लाह ताला ने इस वाक़े को इस तरह जिक्र फरमाया, और उन्हें पढ़कर सुनाओ आदम अलैहिस्सलाम के बेटों की सच्ची खबर। जब दोनों ने एक एक न्याज पेश की तो एक की कबूल हुई। बोला, कसम है मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। हाबिल ने कहा, अल्लाह उसी से कबूल करता है जिसे डर है। बेशक अगर तू अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा कि मुझे कत्ल करे, तो मैं अपना हाथ तुझ पर न बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं। मैं अल्लाह से डरता हूं जो मालिक है सारे जहान का। मैं तो ये चाहता हूं कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ले पड़े, तू दोज़खी हो जाए और बेइंसाफों की यही सजा है। इस वाक़े को जिक्र करने का ये मतलब था कि हसद की बुराई मालूम हो और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद करने वालों को सबक हासिल हो और क़यामत तक लोग हसद को बुरा समझें। हाबिल हक पर थे। उनके तक़वे के पेश नजर उनका सदका कबूल हो गया। उन्होंने कहा, मैं चाहता हूं मेरा और तुम्हारा गुनाह तुम्हारे ही पल्ले पड़े। इसका मकसद यह है कि तुमने अपने बाप की नाफरमानी की, वो गुनाह भी तुम्हारे जिम्मे है, और अगर मुझे कत्ल करना चाहो तो कर लो, मेरे कत्ल का गुनाह भी तुम्हारे ही जिम्मे होगा। आदम अलैहिस्सलाम मक्का गए हुए थे। काबिल ने उनकी अदम मौजूदगी में अपने भाई को कत्ल कर दिया। ये रुए जमीन पर पहला कत्ल था, इसलिए काबिल जानता नहीं था कि वो अपने भाई को कैसे कत्ल करे। तो शैतान लईन ने उसके सामने एक परिंदे का सर पत्थर पर रखकर दूसरे पत्थर से फोड़ दिया। काबिल को पता चल गया कि इस तरह कत्ल करना है। हाबिल चूंकि बकरियां चराते थे, एक दरख्त के नीचे सोए हुए थे कि काबिल ने उनके सर पर पत्थर मारकर उन्हें कत्ल कर दिया। उस वक्त हाबिल की उम्र 20 साल थी। अब्दुर्रहमान बिन फजाला से मरवी है कि जब काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया तो उसकी अक्ल जायल हो गई, समझने की सलाहियत सल्ब हो गई। इसी हालत में पागल ही रहा, यहाँ तक के मर गया। कत्ल करने से पहले रंग उसका सफेद था और कत्ल करने के बाद उसका तमाम जिस्म काला हो गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मक्का मुकर्रमा की सरजमीन से वापस होने के बाद काबिल से पूछा कि तुम्हारा भाई कहाँ है। उसने कहा, मैं कोई उसका जिम्मेदार तो नहीं था। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तूने उसे कत्ल कर दिया है, इसीलिए तेरा जिस्म स्याह हो चुका है। हजरत इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी जुल्मन कत्ल होगा उसके कत्ल का अजाब आदम अलैहिस्सलाम के पहले कातिल बेटे पर भी होगा, क्योंकि उसी ने कत्ल की इब्तदा की।
حضرت آدم علیہ السلام بیٹے کے قتل پر اتنے زیادہ غمزدہ ہوئے کہ 100 سال تک آپ مسکرائے نہیں۔ اس کے بعد آپ کو ایک اور بیٹے کی بشارت دی گئی۔ اللہ آپ کو زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اور بیٹا عطا فرمانے والا ہے، تو آپ مسکرائے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو حابیل کے قتل ہونے کے 50 سال بعد حضرت شیث علیہ السلام عطا ہوئے، جو آدم علیہ السلام کے ولی عہد بنے۔ قابیل نے جب حابیل کو قتل کر دیا تو اب یہ نہیں جانتا تھا کہ کیا کرے۔ اسی طرح چھوڑ دینے پر اسے یہ خطرہ تھا کہ درندے کھا جائیں گے، تو وہ اپنے بھائی کی لاش کو بوری میں ڈال کر پھرتا رہا، یہاں تک کہ لاش بدبودار ہو گئی۔ اسے چھپانے کا کوئی طریقہ معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ بہت پریشان تھا تو اللہ نے ایک کوہ بھیجا جو زمین کوریدنے لگا۔ قابیل کوے کا یہ عمل بغور دیکھ رہا تھا۔ بولا، ہائے خرابی، میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ کیسے اپنے بھائی کی لاش چھپاتا، تو پچھتاتا رہ گیا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کتنا کریم ہے کہ قابیل مجرم ہونے کے باوجود جب اس پریشانی میں پھنسا ہوا تھا کہ اپنے بھائی کی لاش سے کیا کرے، دنیا میں پہلی موت تھی، قبر کھودنے اور دفن کرنے سے وہ بے خبر تھا، اس پر اللہ تعالیٰ نے اس کی مشکل حل کرنے کے لیے اس کا معاون بننے کے لیے کوے کو بنا کر بھیجا۔ کوے نے کیسے معاونت کی؟ علامہ رازی رحمت اللہ علیہ نے اس مقام پر 3 صورتیں بیان کی ہیں، جو کہ ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے، وہ دونوں لڑے، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا اور اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کو کوریدا، مردہ کوے کی لاش کو اس گڑھے میں ڈال کر اوپر مٹی ڈال دی۔ اس سے قابیل کو بھی پتہ چل گیا۔ دوسری یہ کہ قابیل نے تنگ آ کر حابیل کی لاش کو اسی طرح پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کوے بھیجے جنہوں نے مٹی کھود کھود کر حابیل کی لاش پر ڈالی اور اسے چھپا دیا۔ یہ دیکھ کر قابیل کو بہت افسوس ہوا کہ حابیل کو اللہ تعالیٰ نے کتنی عزت بخشی ہے اور میں اس قتل ناحق سے کتنا ذلیل ہو گیا۔ کوے کی عام عادت یہ ہے کہ کوئی کھانے کی چیز اس کے پاس ہو تو وہ اسے دوسرے وقت کے لیے زمین میں دبا دیتا ہے۔ قابیل کوے سے کم علم رکھنے کی وجہ سے بہت پشیمان بھی ہوا کہ مجھ سے تو کوہ ہی اچھا ہے جسے چیزوں کو چھپانا آتا ہے۔ قابیل کو یہ احساس ندامت اللہ تعالیٰ کے خوف کی وجہ سے نہیں تھا، اسے ندامت کوے کی نسبت کم عقل ہونے کے باعث تھی۔ وہ اس کے باوجود اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا تھا، کیونکہ اس سے ماں باپ، بہن بھائی سب ناراض ہو گئے تھے۔ جب آدم علیہ السلام کا آخری وقت آیا تو آپ کو جنتی میوے کھانے کی خواہش ہوئی۔ اپنے فرزندوں سے کہا کہ کعبہ معظمہ جاؤ اور وہاں دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میری یہ تمنا پوری کرے۔ آدم علیہ السلام کے فرزند یہ حکم پا کر وہاں پہنچے۔ انہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور دوسرے فرشتے ملے جن سے انہوں نے آدم علیہ السلام کی فرمائش کا ذکر کیا۔ فرشتوں نے کہا، ہمارے ساتھ آؤ، ہم جنت کے میوے اپنے ساتھ لائے ہیں۔ چنانچہ یہ سب آدم علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ حضرت حوا ان فرشتوں کو دیکھ کر ڈرنے لگیں اور چاہا کہ آدم علیہ السلام کے دامن میں چھپ جائیں۔ انہوں نے فرمایا کہ حوا، اب تم مجھ سے الگ رہو، میرے اور رب کے قاصدوں کے درمیان آڑ نہ بنو۔ اسی طرح فرشتوں نے آدم علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ تب فرشتوں نے آدم علیہ السلام کے بیٹوں کو کہا، جس طرح ہم تمہارے باپ کا کفن دفن کریں گے، اسی طرح تم فوت ہونے والے لوگوں کا کفن و دفن کرنا۔ جبرائیل علیہ السلام جنت کی مرکب خوشبو اور جنتی جوڑے کا کفن اور جنتی بیری کے کچھ پتے اپنے ساتھ لائے تھے۔ آدم علیہ السلام کو خود غسل دیا، کفن پہنایا اور خوشبو ملی۔ پھر ملائکہ ان کا جسم مبارک کعبہ میں لائے اور ان پر سارے فرشتوں نے نماز جنازہ ادا کی، جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام امام تھے جبکہ دیگر فرشتے مقتدی۔ اس نماز میں 4 تکبیریں کہی گئیں جیسے کہ آج ہوتی ہیں۔ پھر مکہ معظمہ سے 3 میل کے فاصلے پر مقام منا میں لے گئے جہاں کے حاجی قربانی کرتے ہیں۔ بعد میں اسی جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ پیش آیا تھا۔ وہاں مسجد خیف کے قریب بغلی قبر کھود کر آدم علیہ السلام کو دفن کر کے ان کی قبر کو اونٹ کے کوہان کی ڈھلوان کی مانند بنایا گیا۔ ایک روایت ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اصل عمر 1000 برس تھی۔ اپنی عمر کے 40 سال آپ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو دینے کا کہہ دیا تھا، اس لیے آپ کا انتقال 960 برس کی عمر میں ہونے والا تھا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام 960 سال کے ہو گئے تو بچوں سے جنت کے پھل کھانے کی خواہش بیان کرنے پر وہ سب ادھر ادھر پھل تلاش کرنے کے لیے پھیل گئے۔ راستے میں ان کو موت کے فرشتے ملے جو انسانی شکل میں تھے۔
उन्होंने कहा कि वापस जाओ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त करीब है। फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज की, गुस्ल दिया, खुशबू लगाई और दफना दिया। आपकी मौत के बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम के सर पर नबूवत और खिलाफत का ताज सजाया गया। बाज मुर्रखीन के बकाल आपकी कब्र मुबारक श्रीलंका में उतरने के मकाम पर वाक़ है। बाज मुर्रखीन के बकाल आपकी कब्र मुबारक इराक में वाक़ है। जद्दा के बाहर समंदर के किनारे एक कब्र का निशान है जिसके मुताल्लिक लोगों का ख्याल है कि ये हव्वा अलैहिस्सलाम की कब्र है। कहा जाता है कि हव्वा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के 2 साल बाद फौत हुई और उनके पहलू में दफन की गईं। रिवायत है कि जन्नत में सिर्फ 2 इंसान आदम और हव्वा ऐसे होंगे जिनकी नाफ नहीं होगी, क्योंकि नाफ मां के पेट में जन्म लेने वाले बच्चों में ही मुमकिन है। नाज़रीन मोहतरम, ये सिलसिला अभी जारी है। मजीद अहवाल जानने के लिए हमारी आइंदा वीडियो का इंतजार कीजिए। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा बलम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें।